अस्सलाम वालेकुम। आज यहाँ पे दूसरा दिन है मेले का, जहाँ मैं कल एक व्लॉग आपने देखा था, लेकिन आज इस मेले के हवाले से तो बात क्या करनी है। मेला एज़ यूजुअल जैसे कल चल रहा था वैसे ही चल रहा है। अब बात आज करनी है एक पाकिस्तानी जो कि यूएई का रेजिडेंट है। वो वहाँ से प्रॉपर जितनी भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो सारी पूरी करके, उस पर रेजिडेंट कार्ड भी था। उसने सफ़र किया जॉर्जिया का, और उसके साथ एक दोस्त भी था। तो वो बताता है कि जब जॉर्जिया में वो उतरा एयरपोर्ट के ऊपर, तो क्यू में लगा हुआ था, आगे लोग आ जा रहे थे, लेकिन जैसे ही वो इमिग्रेशन ऑफिसर के पास पहुंचा तो उसने पूछा कि आप कहाँ के रहने वाले हो। तो उसने बताया कि पाकिस्तान। तो पाकिस्तान का नाम सुनते ही उसने उन दोनों को अलग कर लिया। और जब इस नौजवान ने जो कि यूएई में रह रहा है, बड़े अरसे से रह रहा है, बड़ा अच्छा बिजनेसमैन है तगड़ा, तो उसने कहा जी कि मुझे आपने ऐसे क्यों किया, अलग क्यों किया मुझे। तो उसने बगैर कोई बात सुने उनको वहाँ पे एक जैसे लॉकअप होता है इस टाइप कमरे में बंद कर दिया उनको, और 12 घंटे उनको वहाँ पे बंद रखा दोनों को। और इसने एम्बेसी से बात करने की कोशिश की तो फ़ोन भी इससे छीन लिया गया। और यानी बड़ा एक रेसिज्म वहाँ पे हुआ, बड़े कोई रेसिस्ट लोग थे जो भी थे। हालांकि अमूमन ऐसा होता नहीं है, लेकिन पाकिस्तान का नाम अब जिस हवाले से या जिन वजूहत की बिना पर ख़राब हो रहा है उस पर बार बार कहने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इसमें हमारी जो एम्बेसीज़ है जो पाकिस्तान से बाहर मुख्तलिफ ममालिक में होती हैं, उनका बड़ा रोल हो सकता है कि वो अपने शहरियों की या अपने पाकिस्तान के जो लोग हैं उनकी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है उसको कायम करें। इसी तरह जब बाहर से लोग पाकिस्तान में आते हैं तो तब भी, और दूसरा मीडिया के ज़रिए भी, कि पाकिस्तानियों के साथ अगर कोई इम्तियाजी सलूक होता है तो उसको हाईलाइट करना चाहिए। बदकिस्मती से हमारे पाकिस्तान के मीडिया में जितनी भी नेगेटिविटीज़ होती है उसको हाईलाइट किया जाता है, लेकिन जो चीज़ें करने वाली होती हैं वो नहीं होती। आई डोंट नो कि ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन एक तो ये था कि चलें, अब उसने जाके यूएई गवर्नमेंट की तरफ से ये काम ये शुरू किया है कि लेटर भी लिखा है जॉर्जिया गवर्नमेंट को, लेकिन उसका जो एक नुकसान हुआ है, उसका जो टिकट ज़ाया हुआ है, उसको जो एक ज़हनी टार्चर हुआ है, और जिस तरीके से उसको डिपोर्ट किया गया है, मेरा ख्याल है ये एक पाकिस्तानी की नहीं बल्कि पूरी पाकिस्तानी कौम की ये इंसल्ट होती है। और इसके ऊपर हमारी हुकूमतों को बड़ा सख्त नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि जब आप नहीं लेते तो फिर पाकिस्तानियों को लवारसों की तरह कहीं भी किसी भी जगह इस तरह के वाक़यात का सामना करना पड़ जाता है। बहरहाल एक तो ये, दूसरा आजकल एक बड़ा इशू चला हुआ है, हमारे कुछ सीनियर्स हैं वो भी इस पर बड़ी बात कर रहे हैं, मेरे जो जर्नलिस्ट हैं, कि सोहेल वड़ैच के बारे में, जो एक मॉर्निंग शो करती है हमारी फ़िज़ा अली, उसने एक शो के अंदर ही, जहाँ पे सोहेल वड़ैच भी बैठे हुए थे और कुछ लोग और भी मेहमान थे वहाँ पे, तो उसने कहा कि सोहेल वड़ैच साहब, अगर आप पाकिस्तान में ना होते ना, आप कहीं अमेरिका में या किसी एडवांस कंट्री में होते, तो आप वहाँ पे किसी बाथरूम में सफाई कर रहे होते। अच्छा, एक तो उसने ये लाइटर मूड में कहा है, क्योंकि बाद में उसने ये भी हवाला दिया कि जब भी सोहेल वड़ैच किसी एक्ट्रेस का इंटरव्यू करते हैं, मॉडल्स के इंटरव्यू करते हैं, इवन जो हमारे जो हिजड़े हैं मैक मलक, इनके भी इन्होंने इंटरव्यू किए हैं, तो वो बड़ी अजीबोगरीब गुफ्तगू करते हैं उनके साथ, ना सिर्फ सेक्स के हवाले से बल्कि उनके बेडरूम, उनके जो बाथरूम है वहाँ तक वो जाते हैं। तो उसने उस सेंस में एक बात की कि आपको बेडरूमों में और दूसरों के बाथरूमों में जाने का बड़ा शौक है, लेकिन उसको हमारे कुछ सहाफ़ियों ने बड़ा नेगेटिव लिया। मैं अपने उन सहाफ़ियों का नाम नहीं लूँगा। बड़ा बढ़ा चढ़ा के जी हमारे एक सीनियर को उन्होंने बड़ा 4 दहाइयों से 40 सालों से सहाफ़त में बड़ा एक मकाम बनाया, तो उनके साथ एक मॉडल जो थी जिसका अपना कोई करैक्टर नहीं है, तो उसने ऐसा क्यों किया। तो मैं याद दहानी कराना चाहता हूँ कि अभी थोड़े दिन पहले इरशाद भट्टी ने इंटरव्यू किया था सोहेल वड़ैच का, तो उसमें सोहेल मेरे सीनियर हैं, बहुत सीनियर हैं, मेरी उनसे बड़ी अच्छी मुलाकातें भी हैं, लेकिन उन्होंने जिस तरीके से पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के बारे में बड़ा तौहीन अमेज़ अंदाज में उनका नाम रखा कि वो डोंकी राजा, और बार बार इरशाद भट्टी ने कहा जी आप उनको डोंकी राजा क्यों कह रहे हैं, क्या आप ये नवाज शरीफ के बारे में कह सकते हैं। तो उन्होंने इस पर कहा कि नहीं, मैं नवाज शरीफ के, आप पीछे देखते हैं कि यहाँ पे हो रही है फायर हो रही है, और इसीलिए यहाँ पे सिर्फ कैमरे लगे थे, तो हम कह रहे थे पता नहीं क्यों लगे हुए हैं, तो ये मखसूस टाइम पे ये होना था। तो बहरहाल ये बड़ा अच्छा नज़ारा है। तो हम आते हैं उसी तरह, आप देखते भी रहें साथ साथ सुनते भी रहें कि सोहेल वड़ैच ने एक पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर को बड़े ही तज़हीक अमेज़ अंदाज में डोंकी राजा बार बार कहा। इरशाद भट्टी ने उनको समझाने की भी कोशिश की, लेकिन वो कहते रहे। तो जब आपके अपने धुम पे कहीं पाँव आता है तो फिर आपको तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप दूसरों की तौहीन करते हैं,
دوسروں کا آپ خیال نہیں کرتے، ان کی سیلف ریسپیکٹ کو آپ اس طریقے سے کرتے ہیں تو پھر آپ آسمان سے تو اترے ہوئے نہیں ہیں، پھر آپ کے ساتھ بھی یہ ہوتا ہے، کیونکہ ان ملکوں میں یہاں ایسا نہیں ہوتا. یہاں میں بڑا حیران ہوتا ہوں، یہاں سائپرس میں دیکھ رہا ہوں کہ جب بھی یہاں پہ کوئی آتی ہے رپورٹ آتی ہے، یہاں بھی کرائم ہوتے ہیں، لیکن جو لوگ اریسٹ ہوتے ہیں نہ تو ان کا نام دیا جاتا ہے پولیس کی طرف سے نیوز کے اندر، اور نہ ان کی تصویر دی جاتی ہے، انٹل کہ جب تک اس کا کوئی کورٹ سے ڈیسیجن نہ ہو جائے، جب تک یہ فیصلہ نہ ہو جائے کہ وہ واقعی اس نے کوئی جرم کیا ہے، اس کو اس کی سزا ملی ہے، پھر اس کو ڈسکلوز کیا جاتا ہے. لیکن ہمارے ہاں تو یہ ہوتا ہے، پاکستان دیکھ لیں، انڈیا دیکھ لیں، بنگلہ دیش دیکھ لیں، کہ جب چھوٹا سا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو لوگوں کی ماؤں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو سامنے لایا جاتا ہے، ان کے نام، ان کی ویڈیوز، ان کی شکلیں. ابھی ایک ٹک ٹاکر ہمارے پاکستان کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ جس کا مرڈر ہوا ہے اسلام آباد کے اندر، تو اس کی وہ تمام جو پچھلی ٹک ٹاکس ہیں ان کو بھی سامنے لایا جا رہا ہے، اس کے باپ کو، اس کی بہن کو، اس کی پھپھو کو، سب کو سامنے. تو یہ جو نیگیٹو رپورٹنگ ہوتی ہے نا، یہ سہیل وڑائی جیسے لوگ ہوں یا کوئی بھی ہوں، جو ایک میں کہتا ہوں وہ صحافت نہیں ہو رہی ہوتی، وہ کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے. تو پھر جب ان کے اوپر کوئی اس طرح کا لگتا ہے فضا علی کی، جس طرح ان کو کہہ دیا کہ آپ یہاں نہ ہوتے، امریکہ میں ہوتے، کہیں اور ہوتے، تو آپ وہاں پہ کہیں آپ سویپر کے طور پر نوکری کر رہے ہوتے. تو اس کو اتنا سیریس نہیں لینا چاہیے. میرا خیال ہے اس نے ویسے بھی وہ جو بھی ہے جیسی بھی ہے اپنا کام کر رہی ہے، لیکن آپ اب اس بنیاد کے اوپر اب اس کی کریکٹر اسیسنیشن آپ نے شروع کی ہوئی ہے. بڑے ہمارے سینئر ہمارے صحافی ہیں جو یہ کر رہے ہیں، لیکن کچھ ایسے بھی ہیں جنہوں نے بڑا اس کو متوازن لیا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ میڈیا میں ایسی، ہم نواز شریف کے اوپر تنقید نہیں کرتے، آصف زرداری کو ہم نے 40 وہ علی بابا 40 چور نہیں کہا ہم نے، کیا ہم نے ان کا 10% نام نہیں رکھا ہوا تھا؟ اسی طرح عمران خان کو ان کی بیوی کے حوالے سے جس طریقے سے ان کی کریکٹر اسیسنیشن ہوئی ہے یا کروائی جا رہی ہے فیض حسن چوہان جیسے چوتیا لوگوں کے ذریعے، تو وہ بھی ہمیں پھر دیکھنا چاہیے نا. تو یہ ساری چیزیں ذہن میں رکھ کے ہمارے ملک کو کچھ پالیسیاں بنانی چاہیے، میڈیا کے حوالے سے بھی، سوشل میڈیا کے حوالے سے بھی، لیکن اس کے لیے حکومتوں کو اپنے منجی کے نیچے بھی ڈانگ پھرنے کی ضرورت ہے کہ وہ خود کیا کر رہے ہیں. کیا پچھلے 2 سالوں میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہو رہا ہے؟ ایسا بالکل نہیں ہے. اور جہاں آئین ہوتا ہے، جہاں قانون ہوتا ہے، وہاں پر اس طرح کا ماحول ہوتا ہے کہ جیسے یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ کوئی تفریق نہیں ہے، کوئی کالا ہے، کوئی گورا ہے، کوئی انڈین ہے، کوئی پاکستانی ہے، کوئی سیپریوٹ ہے، کوئی برٹش ہے، کوئی امریکن ہے. یہاں سب ایک ہی جیسے ہیں، کوئی کسی کو ان نظروں سے نہیں دیکھتا جیسے ہمارے یہاں دیکھا جاتا ہے. تو آپ یہ خوبصورت نظارے دیکھیے کتنے زبردست ہیں، اس کو دل پہ مت لیجیے گا. سہیل وڑائی صاحب یا باقی جو اس حوالے سے باتیں کر رہے ہیں، یہ خوبصورت ماحول دیکھیے، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اور میں بھی اس کو دیکھ رہا ہوں، اور بڑا خوبصورت یہاں دھواں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک دھواں، اس کے بعد جو فائر پیکنگ ہوئی ہے، اس کے بعد دھواں اسموک دیکھ سکتے ہیں. یہ ساتھ ساتھ سمندر ہے، سمندر کے اوپر آپ کو وہ دھواں نظر آ رہا ہوگا. بڑا خوبصورت منظر ہے. یہ سمندر کے اندر ایک چھوٹا سا لکڑی کا برج بنایا گیا ہے، اور دور دور تک آپ آگے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ یہاں پہ کھڑے ہیں، ادھر بیٹھے ہوئے بھی ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں. بڑا مزے کا موسم ہے، اور آپ بھی مزے میں رہیے، کیونکہ میں بھی گرم موسم میں آ رہا ہوں چند دنوں تک. تو ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.